अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाजरीन किराम, आप लोग बखैर व आफियत से होंगे। औरतें अपने घरों में तरावी की नमाज कैसे पढ़ेंगी? 20 रकत पढ़ेगी या 8 रकत पढ़ेगी? तरावी की नमाज का वक्त कब से कब तक रहता है? तरावी की नमाज की नियत कैसे करेंगी? तरावी की नमाज औरतें जमात के साथ पढ़ेगी या तन्हा तन्हा पढ़ेगी? तरावी की नमाज की कज़ा है या नहीं है? तरावी की नमाज बैठ कर पढ़ेंगे या खड़े होकर पढ़ेंगे? तो आज की इस वीडियो में इन तमाम मसाइल को तफसील के साथ आप लोगों के सामने बयान करूंगा। तो आप लोग इस वीडियो के आखिर तक बने रहें। अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक को शेयर और कमेंट कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि सबसे पहले मेरा वीडियो आप तक पहुंचे। और इसी तरह से मैं आप लोगों की खिदमत करता रहूं, क्योंकि ऐसी ही वीडियो मैं इस चैनल में लेकर आते रहता हूं। तो आइए शुरू करते हैं। तरावी की नमाज जिस तरह मर्दों पर सुन्नत मुअक्कदा है, इसी तरह औरतों पर भी सुन्नत मुअक्कदा है। तरावी की नमाज का वक्त ईशा की नमाज के बाद से लेकर सहरी का वक्त ख़त्म होने तक रहता है। इस दरमियान में आप जिस वक्त भी चाहे तरावी की नमाज पढ़ सकती हैं। अगर 10 रिकात पहले पढ़ लिया, उसके बाद कुछ देर बाद जो है 10 रिकात पढ़ रहे हैं तो कोई हर्ज नहीं। इसी तरह से 4 रिकात या 8 रकात पढ़ने के बाद अपने बच्चों को दूध पिला रही हैं, या कोई जो है काम करने वाली औरत है तो काम कर रही है, फिर उसके बाद जो है बाकी रकत जो है पढ़ रही है, तो इसमें भी कोई हर्ज नहीं। यानी कुल मिला करके 20 रकत तरावी की नमाज आपको अदा करनी है। तरावी की नमाज की नियत इस तरह से करेंगे। वैसे नियत जो है दिल के पक्के इरादे का नाम है। नियत अगर आपने दिल में पक्का इरादा कर लिया कि मैं 20 रकत जो है तरावी की नमाज पढ़ती हूँ, तो आपके लिए जो है इतना ही काफी है। लेकिन दिल और जुबान से नियत कर लेना ये मुस्तहब है। तो तरावी की नमाज की नियत इस तरह से करेंगे। नियत की मैंने 20 रकत नमाज तरावी की, सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वास्ते अल्लाह ताला के मुँह मेरा कबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। देखिए, तरावी की नमाज की नियत जो है 20 रकत की एक साथ में भी कर सकते हैं, और दो दो रकत करके करें तो दो दो रकत करके भी कर सकते हैं। लेकिन हर दो रकत में जो है नियत करना ये बेहतर है। तो दो दो रकत में अगर नियत कर रहे हैं तो 10 मरतबा आपको जो है नियत करनी पड़ेगी। और दो रकत की नियत जो है इस तरह से करेंगे। नियत की मैंने 2 रकत नमाज तरावी सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, वास्ते अल्लाह ताला के मुंह मेरा कबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। उसके बाद जो है अब सवाल ये पैदा होता है कि औरतें कौन सी सूरा जो है नमाज में पढ़ेगी। तो अगर मेरी माँ और बहनों को अम्मा पारा यानी 30वां पारा, आधा पारा याद है, तो उस एतबार से हिसाब लगाएगी कि 20 रकत में कितना सूरा जो है पढ़ेंगे कि आधा पारा खत्म कर देंगे। तो इस तरह से पढ़ सकती है। अगर आप हाफिजा हैं तो माशाल्लाह, ये तो बहुत बड़ी अच्छी बात है, क्योंकि तरावी की नमाज ही पढ़ी जाती है कि उसमें ज्यादा से ज्यादा कुरान करीम पढ़ी जाए। और अगर आपको जो है आधा पारा याद नहीं है, वैसे आम तौर पर जो है हमारी माँ और बहनों को 10 सूरा याद होते हैं, जैसे अलम तरा से। तो अलम तरा पहली रकत में जो है अलम तरा पढ़ ले, दूसरे रकत में जो है लीलाफी पढ़ ले, और तीसरी रकत में आरायतल लजी पढ़ ले, चौथी रकत में जो है इन्ना आतेना पढ़ ले। इसी तरह से जो है 10 सूरा 10 रकत में पढ़े तो इस तरह से 10 रकत मुकम्मल हो जाएगी। फिर इन्हीं सूरा को जो है दोहरा दे तो 20 रकत जो है मुकम्मल हो जाएगी। और अगर किसी को जो है सिर्फ 2 ही सूरा याद हो तो वो क्या करेगी? तो वो जो है पहले सूरा को पहले रकत में पढ़ेगी, दूसरे सूरा को दूसरे में पढ़ेगी। और अगर किसी को सिर्फ एक ही सूरा याद हो तो वो क्या करेगी? तो मेरी माँ और बहनों, कम से कम सूरा जो है याद कर लें, 4, 5, 10, क्योंकि ये याद करना आप चाहेंगे तो दिन में जो है 2 छोटी छोटी सूरा है, 2 सूरा 3 सूरा जो है याद कर लेंगे। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाया, तलबुल इल्म फरीज़तुन अला कुल्ली मुस्लिमिन व मुस्लिमा, यानी हर मुसलमान मर्द औरत पर इल्म दीन का हासिल करना फर्ज है। यानी इतना इल्म जो है सीख लें
کہ آپ نماز پڑھ سکیں، روزہ رکھ سکیں، حج و زکوٰۃ کے ارکان کو سمجھ سکیں، اور حلال و حرام کو جو ہے سمجھ سکیں. اتنا تو علم ہونا چاہیے. کم سے کم ہماری ماں بہنوں کو 10 سورہ جو ہے یاد ہونا ضروری ہے. تو سورہ اگر آپ کو یاد نہیں ہے تو یاد کر لیں. عورتوں جو ہے جماعت کے ساتھ نماز نہیں پڑھ سکتی، وہ تنہا تنہا نماز پڑھے گی. وہ ایک عورت دوسری عورت کی جو ہے امام نہیں بن سکتی ہے. اور عورتیں جو ہے کسی کی اقتداء میں، یعنی ایک عورت کی اقتداء میں جو ہے نماز نہیں پڑھ سکتی ہے. عورتوں کے لیے کل ملا کر جماعت نہیں ہے، تنہا تنہا جو ہے نماز پڑھنی ہے. اور وہ جو ہے 20 رکعت نماز پڑھے گی، 8 رکعت نماز نہیں پڑھے گی، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 20 رکعت نماز پڑھی، صحابہ کرام نے بھی جو ہے 20 رکعت نماز پڑھی، اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ نے 20 رکعت نماز تراویح جماعت کے ساتھ پڑھنے کا حکم دیا. تو 8 رکعت جو ہے کسی صحابہ نے نہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھی ہے. اور جو لوگ 8 رکعت تراویح کی نماز پڑھتے ہیں تو یہ سنت سے محروم رہتے ہیں، یہ سنت نہیں ہے. اور جو 8 رکعت نماز پڑھتے ہیں ان سے میں یہ بات کہہ دینا چاہتا ہوں کہ اگر آپ 8 رکعت نماز پڑھتے ہیں، باقی اب 12 رکعت جو ہے بچ جاتی ہے، تو باقی 12 رکعت بچ جاتی ہے، یہ جو ہے 20 سے 15 منٹ جو ہے اس میں تقریباً لگیں گے. تو رمضان المبارک کی عبادت کا مہینہ ہے، آپ عبادت کر رہے ہیں، ریاضت کر رہے ہیں، تو 15-20 منٹ دنیاوی باتوں میں جو ہے گزار دیتے ہیں، دنیاوی کاموں میں نکال دیتے ہیں. تو اتنے درمیان جو ہے آپ عبادت کر لیں گے تو اس میں کیا حرج ہے؟ عبادت میں پھر کمی کیوں؟ عبادت میں پھر چوری کیوں؟ آپ عبادت لو لگا کر، دل لگا کر کے کرے. کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تراویح کی نماز بہت پسند تھی، اور تراویح کی نماز کی بھی بہت ساری فضیلتیں ہیں. یہ تراویح کی نماز رمضان المبارک کی خاص عبادت ہے. تو اس نماز کو جو ہے پابندی کے ساتھ پڑھے، اور دل جوئی کے ساتھ جو ہے پڑھے. اور تراویح کی نماز کے بعد جو ہے وتر کی نماز پڑھے. اگر کوئی وتر کی نماز تراویح کی نماز سے پہلے پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتے ہیں، لیکن افضل اور بہتر یہ ہے کہ تراویح کی نماز کے بعد وتر کی نماز پڑھی جائے. تراویح کی نماز کی قضا نہیں ہے. تراویح کی نماز سنت مؤکدہ ہے. اگر آپ نے کسی مجبوری سے یا بیماری کی وجہ سے یا کوئی پریشانی سے جو ہے تراویح کی نماز چھوڑ دیا تو اس کی قضا نہیں ہے. تراویح کی نماز سنت مؤکدہ ہے، اس کو چھوڑنے والا جو ہے سخت گنہگار ہوگا. اگر آپ سے چھوٹ گئی تو اس کی پھر قضا نہیں ہے. اگر عورتوں کو جو ہے کھڑے ہو کر نماز پڑھنے میں تکلیف ہو رہی ہو کسی ماں اور بہن کو، تو وہ جو ہے بیٹھ کر نماز تراویح کی پڑھ سکتی ہے. کیونکہ اسلام نے جو ہے، شریعت نے اس بات کی اجازت دی ہے کہ اگر آپ جو ہے کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں تو بیٹھ کر کے نماز پڑھے. اگر بیٹھ کر کے نماز نہیں پڑھ سکتے ہیں تو لیٹ کر پڑھے. اگر لیٹ کر نہیں پڑھ سکتے ہیں تو اشارے سے پڑھے. اور 4 رکعت مکمل ہونے کے بعد تھوڑی دیر آرام کرنا ہے. اس کے بعد جو ہے جو تراویح کی دعا پڑھی جاتی ہے اس دعا کو پڑھیں. اور اگر وہ دعا یاد نہیں ہے تو دوسری دعا کو بھی جو ہے پڑھ سکتے ہیں. ناظرین، یہ تھی تراویح کے نماز کا طریقہ کہ عورتیں کیسے نماز پڑھیں گی. امید ہے کہ ہماری ماں اور بہنوں کو جو ہے یہ طریقہ سمجھ میں آ گئے ہوں گی. تو اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو اس ویڈیو کو لائک و شیئر اور کمنٹ کر دیں، اور اپنے دوست احباب، عزیز و اقارب، رشتہ دار میں ثواب کی نیت سے جو ہے شیئر کر دیں.